बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मगरबी दुनिया ख़ुसूसन दुश्मनान इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शादी को लेकर प्यारे नबी की शान में गुस्ताखी करते नज़र आते हैं। उनको देखते हुए अब हिंदुस्तान के कुछ तंग नज़र लोग इस मौजू को बहस बनाकर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक तक़द्दुस पमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। ये आलम इस्लाम और ख़ुसूसन मुसलमानान हिंद के लिए इंतहाई घिनौनी साजिश है। इसको लेकर आजकल हर मुसलमान परेशान है। हम मुसलमान सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन नबी पाक की तौहीन बर्दाश्त से बाहर है। मगर इसके बावजूद लाइल्म मुसलमान इस एतराज़ पर अपने आप को लाजवाब महसूस करते नज़र आते हैं, और बाज़ मुसलमान ख़ुद हैरान होकर इस पर सवाल करते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने अम्मी आयशा से इतनी कम उम्र में निकाह क्यों किया था। आगे जो तहकीक और हक़ाइक़ आपके सामने पेश किए जा रहे हैं, इसे पढ़कर आपके सारे इंकशाफ दूर हो जाएंगे इंशाअल्लाह, और आप ख़ुद अपने दूसरे मुस्लिम और गैर मुस्लिम भाइयों की गलत फहमी को दूर कर सकते हैं। वीडियो पूरी देखें, समझें और किसी दूसरे तक आगे भी पहुंचाने वाले बन जाएं, ताकि आइंदा पूरी ज़िंदगी आपको इस उन्वान के मुतल्लिक़ तज़ब्ज़ुब में मुब्तला ना होना पड़े। सही बुखारी और सही मुस्लिम की रवायात से पता चलता है कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह उनकी 6 साल की उम्र में हुआ और रुखसती के वक्त उनकी उम्र शरीफ 9 बरस की थी। बुखारी 3894, मुस्लिम शरीफ 1422। ये सारी रवायात बिल्कुल सही और दुरुस्त हैं और इनकी सेहत में भी कोई शक नहीं है, जिसकी वजह से बाज़ लोग हैरानी और ताज्जुब से पूछते हैं, क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बच्ची से निकाह किया था? आएँ दोस्तों, इसकी हकीकत क्या है अभी देखते हैं। क्या 1400 साल पहले ये आम सी बात थी, और इस निकाह के पीछे क्या हिकमत थी? इसका जवाब देने के लिए इन रवायात की सेहत पर कलाम करने की ज़रूरत नहीं जो ऊपर हदीस पेश की गई, बल्कि इसको तारीख़ी पस मंज़र से देखने की ज़रूरत है। वक्त के साथ साथ इंसानों की ग़िज़ा और उनके इस्तेमाल की चीज़ों में बड़ी तब्दीलियाँ आई हैं। 1400 साल पहले कम उम्री की शादी आम सी बात थी, बल्कि तब अक्सर ही कम उम्र की शादियाँ होती थीं। ये एक तारीख़ी हकीकत है कि यूरोप, एशिया, अमेरिका और अफ्रीका में 9 से 14 साल में लड़कियों की शादी कर दी जाती थी। उनकी कुतुब के मुताबिक इस उम्र में शादी करना कोई ऐब की बात नहीं है। जो लोग इस पर एतराज़ करते हैं, या तो वो जहालत की बुनियाद पर करते हैं या सियासी मफाद की खातिर, हिंदू और मुस्लिम फसादात की खातिर, सियासत की खातिर। इनको चाहिए कि पहले तारीख़ का और अपनी मजहबी किताबों का मुताला करें। 1400 साल पहले मुल्क अरब में भी इस उम्र में लड़की की शादी को मयूब नहीं समझा जाता था। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जिन लोगों ने आपके पैगाम को झुटलाया था, उन्होंने हर तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बदनाम करने और आपको नीचा दिखाने की कोशिश की। वो हर उस मौके की ताक में थे कि जिससे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत पर वार कर सकें, ज़ुबानी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो ज़ुबानी हमले करते थे, उनमें कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादूगर कहते थे, कभी आपको झूठा कहते, तो कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजनू कहते थे, नाउज़ बिल्लाह। मगर कभी भी उन लोगों के दिलों में यह ख्याल भी नहीं आया कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आपके निकाह को कोई एतराज़ करें या ताना दें। ऐसा क्यों? क्योंकि इस वक्त उनके समाज में ये आम सी बात थी, और उनके नज़दीक वो कोई ऐसी ऐब की बात नहीं थी कि जिसको बुनियाद बनाकर वो आपको ताना देते। क्या आप जानते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के पहले 54 साल तक सिर्फ़ एक ही ज़ौजा मोहतरमा थी। वो उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थी। क्या आप जानते हैं कि वो एक बेवा औरत थी जिनसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किया था? और क्या आप जानते हैं कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में 15 साल बड़ी थी?
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے عین جوانی کے ایام صرف ایک بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ گزارے ہیں، جو آپ سے 15 سال بڑی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی وفات تک بھی ان سے تعلق رکھا، اور یہاں تک کہ ان کی وفات کے بعد بھی ان کے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک اور تعلق برقرار رکھا۔ اللہ کے حکم پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح فرمایا، جبکہ ان کی عمر 6 سال تھی، مگر اسی وقت رخصتی نہیں کی گئی۔ جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 9 سال کی ہوئی تب آپ کی رخصتی ہوئی۔ اب سوال یہ ہے کہ جس وقت آپ کی رخصتی ہوئی ہے اس وقت کیا حضرت عائشہ ابھی نابالغ بچی تھیں؟ نہیں، بلکہ ملک عرب کے موسم، غذا، ہوا، درجہ حرارت اور وہاں کی رسمی تربیت کے حساب سے وہ عمر بچیوں کی رخصتی کے لیے قابل قبول اور بلوغت کی عمر تھی۔ تاریخ اور جدید سائنس اس بات کو واضح کرتے ہیں کہ بلوغت کی عمر مختلف زمانے اور مختلف علاقوں کے حساب سے مختلف ہوتی رہتی ہے۔ موجودہ سائنسی تحقیقات اس بات کو ثابت کرتی ہیں کہ لڑکیاں مکمل بلوغت کی عمر کو 9 سے 15 سال کی عمروں کے درمیان کسی بھی وقت پہنچ سکتی ہیں۔ ترجمہ: کسی بھی علاقے کی بچیوں کے ایام حیض کی شروعات اور ازدواج بلوغت کی عمر کو پہنچنے میں اس ملک کا اوسط درجہ حرارت جو درجہ ہے وہ اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ان سارے دلائل کی روشنی میں اگر اس واقعہ کو دیکھیں تو یہ اشکال کہ امی عائشہ رخصتی کے وقت نابالغ بچی تھیں بلکہ ختم ہو جاتا ہے، اور ان سارے واقعات اور تاریخی پس منظر کو سامنے رکھ کر دیکھا جائے تو کسی کو بھی اس نکاح پر اعتراض کرنے کا کوئی بھی موقع باقی نہیں رہتا۔ یہ بات غیر مسلموں کے لیے دلیل ہے۔ ہاں، اگر کسی کے دل میں پہلے ہی سے مرض ہو تو اسے کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کے دلوں میں مرض تھا، خدا نے ان کا مرض اور زیادہ کر دیا، اور ان کے جھوٹ بولنے کے سبب ان کو دکھ دینے والا عذاب ہوگا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تکمیل میں کیا تھا۔ صحیح بخاری 235۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اللہ کے حبیب کی 2200 سے زائد احادیث ہم تک پہنچائی ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا غیر معمولی ذہین تھی اور بہت بہترین قوت حافظہ کی مالکہ تھی، اور چونکہ کم عمری میں ہی ان کی شادی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہو گئی تھی تو انہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت سارا علم حاصل کرنے کا موقع مل گیا، جس کی بدولت آگے چل کر انہوں نے ایک بہت بہترین استاد، ماہر اور فقیہ کا کردار ادا کیا۔ تو اس شادی کے پیچھے بڑی حکمتیں پوشیدہ تھیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا کی آسائش اور اس کی لذتوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے دنیا میں تشریف نہیں لائے، بلکہ آپ نے ہمیشہ اپنے آپ کو دنیا کی زیب و زینت اور اس کی لذتوں سے دور رکھا، اور اپنی امت کو بھی اس کے دھوکے سے ڈرایا۔ جتنے بھی نکاح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں فرمائے وہ مردوں والے شوق کی شادیاں نہیں تھیں، بلکہ وہ حکم الہی اور حکمت خداوندی کے ساتھ امت مسلمہ کے لیے سنت اور مشعل راہ کی بنیاد پر تھیں، ورنہ ایک ایسا حسین و جمیل، اجمل و اکمل، ابہا و انور، اعلیٰ و انسب، توانا اور خوبصورت، صادق و امین، شریف و مومن نوجوان جس جیسا کسی کی آنکھ نے نہ دیکھا ہو، وہ اپنی عین بھرپور جوانی کے ایام اپنے سے 15 سال بڑی ایک ہی بیوی کے ساتھ کیسے گزار سکتا تھا؟ حضور پاک خاتم الرسل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں آئینہ ہوں اور ہر کوئی مجھ میں اپنے آپ کو دیکھتا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، آپ سے جو لوگ مسخرہ پن کرتے ہیں ان کی سزا کے لیے ہم کافی ہیں۔ القرآن سورہ الحجر آیت 95۔ اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کریں اور صدقہ جاریہ ثواب حاصل کریں۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز آپ تک جلد از جلد پہنچ سکیں۔ بہت شکریہ۔